هاي نمسكار آمچا سغڑا بھاو بہنینا شیرڈیت هاي شیرڈیت بھاو بہنینو درشن ہی جھالے ایک دم مست بر کا شیرڈیت ہو کا بھرپورا شا گاڑے تو بھاو بہنینو پن کائے سانگاچے تمہالا لے حالت بیکار جھالی ہو کا ایک تر آمچا پیشنٹ گڑون بسلے جیون پیون کرائلا پن نائی گیلو آمی آمی دوکی زنی تس بسو رائی تو ہو کا तर हा आता बघू एसटी जाण्याची तर अपेक्षाच नाही एसटी जर पाऊस जरी टाकला ना तरी उलटी येते इतकी बेकार परिस्थिती झाली तसं दर्शन ही एकदम मस्त झालं बरं का भाऊ बहिणीनं आणि शिर्डीत यायचा ह्यो पहिलाच टाईम होता तुमच्या पुनमताईचा आणि आमच्या जाऊबाईचा पण ह्यो पहिलाच टाईम आहे शिर्डीला यायचा कारण की आपण कधी आपल्याला नवऱ्यांनी बी कधी आम्हाला आणलं नाही आणि आमचा बी प्रसंग झाला नाही तर आता बाईच्या जातीला कसा लय नाद असतो ना होत चला फ्री मधी सगळं काय म्हणतात होत एसट्या होत्या महिलांसाठी मोफत मधी तर मग कुठं महिलांना दम निघतोय महिला जीवाची आपदा करू करू पळाली आणि मग महिलांना जेव्हा त्रास व्हायला लागलाय मग महिला कशा पाय सुद्धा टेकाना आता महिलांचा महिला का आता गळून बसले ते खाली काय सांगायचं लांबचा प्रवास लांबचा प्रवास त्रासदायक असतो लय जास्त त्रास होतो लांबच्या प्रवासाने धरण धरून बसलोय दोघी जणी बाकीची सगळी जेवाय गेल्या ती त्यांना काय घेणं देणं नाही तुम्ही तिकडं उलटे हो द्या तुम्हाला नाही तर तिकडं जेवा नाही तर तिकडं बसा आता इथं कसं आहे माहितीये का प्रत्येक जण आपापला विचार करत असत अशा टायमाला होय पळापळी ही लय अवघडची गंमत असते या टायमाला प्रत्येक जण आपापला विचार करून चलत असत किती लाय होती हा केवढे लाय 50 लाय 100 ला 3 3 डिझाईन आहे 100 ला 3 लाय सांगितलं व 50 ला 3 द्या एक 50 लाय ताई 60 ला 3 द्या 20 लाय मोठा पदकच 20 रुपयाचा आहे बर 75 च्या 3 द्या 100 ला 3 जास्त नाही म्हणजे जाऊन द्या लय दररोज येऊ राहिले गाडे दररोज घेतो बाय आता दररोज काय शेत उगे इलेक्शन 2 महिन्यापासून गाडे चालू आहे हा मग इलेक्शन लय मस्त आहे भाऊ बहिणीनो हो का दाखवते तुम्हाला सर आपली टीएमओली गाडी असली ना जागा आहे
مسالة مست ها غوله انا هي جايچا باو هي جايچ سوپاريچا پوڑے ينه سلا تبا هو بيني نوشن يشين نفور لا لور كابون تيل أني كاي هي تيل كاي كا كاي كاي لاي سال لاتي زودة زودة دارون ناي كا ودي دهاي تتي شيني شين نفور لا داكاتي تمارا فورون دروشيا بغو بغو دي اكده ميت هاي غواتسا هاي تيل هاي تو ميت ناي اغا موتا ميت هاي كري ساكر هاي اتا كاي سانغا او تولا باي اغا كنام كري ساكر هاي اتا كاي ఇక్కడ కుటాయి మూర్సి ఇక్కడ సాసి पहिल्यांदाच आली बर का मी पण इथं शनि शिंगणापूरला Thank you.
اللي سبعي درشن جي هنا باب لغير ياتا باقي تسال لي تيقاي بايا درشن جي هلا شني ديوات عامي سالو بابا عام تغري عامي لي واي تغلو يا عامي واي تغن جيلو يا تبا ويني نو لي دملو عامي زاتو بايا باي لغري جيلي جيلي باي لعرب كورتو توا جيوغا لغري واتا باي الو باي عم تشيشتي هذا هاي زولت زاتو باي بوستو هذا يشتي زو काय बाई ताय कुठे गेले हाय हाय आलो आताच भाव बहिणींनो लय उशीर झाला व मागून अजून एक गाडी यायची ती आलीच ना या आली बाय भाव बहिणींनो घरी लय दमली हो का येऊनच बसली बाई لي دم لواني زهلة هي كاي بيك بيازوني تشولي أني هي بوتو دي لالا هي دي واسا سير دي سايبا باسا تي كاي منتت أبون هي جا مجي تريب جيلي واتي ناكي تون هين چا هستي ها شو وانا لهي فرصة دي آن لاي بس دي آزو سيوان يا نتلينا كيف غادي هو ده كان شادي لا ما يرو لا يكان لاي ما يرو لان لا كوا جي دي تدين تكد انا تيجي وينين لا يا هران لا تياسلا هاي رومان واو استغادي بيستو لا دم لا وني زهلة باه ويني نقاي سان قاي سي حلو صدا واتن لا عبد زهلي و لا عبد زهلي مجي قاي سان قاي رسنا كو يودي عبد زهلي اي مامي اما لو تي عم جزاو باي چل اي ولتي اخوت واتي تي جمولو لا عبد زهلي اما اتا اونا يسوتي تينا تكرا ماما جغا وانا زاو بركا زاونا صلاة باه ويني نو چانگلا حد پاي مست دوتي आपलं डगलं घालती हो का साडी तर फार माझी फिटून पडायला लागली खाली काय सांगायचंय दिल्ली साडी बाहेर जाताना काय कुठं मी म्हणजे जमत नाही मला अशी आवडून साडी नेसायला मग ठेव की घालून आवडत असलं तुला घालायला तर पास कुठं ठेवलं ती पास पण भेटलं होतं की आम्हाला घालायला गळ नाही चल आता मी पण मस्त पैकी हात पाय तोंड धुते तर आता चालू आहे आता 9 वाजत आल्या भाऊ बहिणींनो तर आम्ही इथून सकाळी पहाटे निघालो होतो 6:30 सुमारात मी इथून घर सोडलं होतं बघा लय लवकर निघालो होतो तर 2 देव केलं भारे वाटलं बरं का
देवाला जाऊन आणि बऱ्याच बायका होत्या त्याच्यामुळे एकमेकाच्या नादवाद बाया निघाल्या होत्या देवाला के गेल्या आणि फक्त एवढंच की एसटी थोडासा भरपूर त्रास झाला जाताना येताना आलो बाई कसं बसं जागा चेंज केली तेव्हा इथपर्यंत आलो नाही तर लय त्रास झाला असता अजून पण काय सांगायचं तुम्हाला भाऊ बहिणीनो चला मग भाऊ बहिणीनो घ्या सगळ्यांनी आपापली काळजी भेटू पुढच्या व्हिडिओमध्ये बनवला थोडा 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 सगळा व्हिडिओ मी बाय बाय सगळ्यांना बाय